बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं नाइला भट्टी। आप देख रहे हैं 7 पॉइंट नेटवर्क। नजर डालते हैं आज की खबरों पर। पेशावर से हमारे ब्यूरो चीफ अजीजुल्लाह खान अफरीदी की रिपोर्ट के मुताबिक पेशावर के रिहायशी मोहम्मद इरशाद की अहलिया ने इल्ज़ाम आयद किया है कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के SP रैंक के ऑफिसर मोहम्मद आरिफ इन्हें अपने शौहर से तलाक लेने और अपने साथ शादी करने पर मजबूर कर रहा है और ना मानने पर गुज़िश्ता कई साल से ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बना रहा है। पेशावर प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि चंद साल कबल वो अपने किसी घरेलू मसले की वजह से मोहम्मद आरिफ के पास गए थे। तब वो पेशावर सदर में DSP थे। बाद ऐसा मोहम्मद आरिफ ने इनके शौहर के साथ दोस्ताना ताल्लुकात बनाकर इनके घर आना शुरू कर दिया। कुछ अर्सा तक ये सिलसिला चलता रहा। फिर मोहम्मद आरिफ ने इनमें दिलचस्पी लेना शुरू कर दी और फिर आखिर में मुझे अपने शौहर से तलाक लेने को कहा ताकि वो मेरे साथ शादी कर सके। मोहम्मद इरशाद की अहलिया ने कहा कि मेरे इनकार के बाद उन्होंने मेरे शौहर पर दबाव डालना शुरू किया, यहाँ तक कि मेरा खावंद मुझे तलाक देने पर भी आमादा हो गया ताकि अपनी और बच्चों की जान बचा सके। लेकिन इस मरहले पर SP मोहम्मद आरिफ शादी की बात से पीछे हट गया और मेरे साथ ताल्लुकात पर इसरार करने लगा। मैंने इन्हें हर मुमकिन तरीके से समझाने की कोशिश की कि वो मेरा पीछा छोड़ दे। अक्सर औकात वो मेरे घर आकर मुझे डराता धमकाता था, जिस पर मैं गुज़िश्ता दिनों इनके घर जाकर इनकी बीवी से कहा कि वो अपने शौहर को संभाले। इस पर मोहम्मद आरिफ ने मुझे अपनी बीवी और बेटी के सामने तशद्दुद का निशाना बनाया। मैं ज़ख्मी हालत में सेंट्रल पुलिस ऑफिस गई, जहाँ SP अनीला नाज ने मुझे चमकनी थाना जाने को कहा था। मैं जब थाने पहुंची तो थाने के अमले ने मुझे बताया कि वो अपने सीनियर ऑफिसर के खिलाफ कुछ नहीं कर सकते। मोहम्मद इरशाद की अहलिया ने इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और निगरान वज़ीर आज़म से मुतालबा किया कि SP आरिफ के ज़ालिमाना तर्ज़ अमल का फौरी नोटिस लिया जाए और इन्हें इनके शौहर और बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और इसको नौकरी से फ़ारिग किया जाए ताकि दरिंदा सिफ्त इंसान से ख़वातीन की इज़्ज़त महफूज रह सके। जी, मेरा नाम मैं मिसेस इरशाद हूँ। मेरे शो का नाम मोहम्मद इरशाद है। मेरा ताल्लुक़ पेशावर से है। मेरे शोहर एक सरकारी इदारे में अच्छी पोस्ट पर फाइज हैं। मैं खुद एक आला तालीम याफ्ता और यूनिवर्सिटी में बतौर मुअल्लिम फ़राइज़ भी अंजाम दिए हैं। कुछ अर्सा कबल SP आरिफ जो कि चारसदा का DPO भी रहा है, अभी ऑन ड्यूटी है, उनकी फैमिली का और हमारी फैमिली का आपस में काफ़ी निस्बत ताल्लुक़ रहा है। फैमिली का एक दूसरे के घर आना जाना भी रहा है। तकरीबन 1-1.5 साल से SP आरिफ मुझे इस बात पर हरासा कर रहा है कि आप मुझे अच्छी लगती हैं और मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ और अपनी हस्ती बस्ती फैमिली को छोड़कर मुझसे शादी कर लो। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। मैं अपनी फैमिली के साथ अच्छी ज़िंदगी गुजार रही हूँ। अब चूंकि वो पुलिस के महकमे में एक आला ओहदे पर फाइज है, जिसकी वजह से वो अपनी ताकत और इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करते हुए मेरी फैमिली को मुझे हरासा कर रहा है, सख्त ज़हनी अज़ियत दे रहा है। इतनी इसने अज़ियत दी है जिसकी वजह से मैंने 12 अप्रैल को खुदकुशी करने की भी कोशिश की और LRH भी पहुंची हूँ। ज़बरदस्ती शादी करना, शोहर के सामने बिठा कर, नामहरम लोगों को बिठा कर, आप मुझे बताएं कि इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त देता है कि इस तरह तलाक दी जाती है, इस तरह शादियाँ की जाती हैं? कि वो मेरे शोहर का पीछा करता है, उसको हरासा करता है, उसको जोर देता है कि अगर तुम ये काम नहीं करोगे तो मैं अपनी बीवी को तलाक नहीं दोगे तो मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा, और तुम्हारे बच्चों को भी कत्ल करवा दूंगा। मेरा शोहर इस चीज़ पर आया था कि ठीक है मैं तलाक दे दूंगा। जब वो चीज़ पर आता है तो फिर ये पीछे हो जाता है। वो कहता है कि भाई मैं आपसे शादी नहीं कर सकता क्योंकि आप फ़ोन मेरा नहीं उठा रही हैं, आप ये काम नहीं कर रही। वो हमारे घर में इतना अजीब सा इसने माहौल बनाया हुआ है कि हम लोग बस बहुत ज़्यादा तंग हो चुके हैं, बहुत अजियत में आ चुके हैं, क्योंकि ये एक SP है, ये पुलिस में है, ये सब कुछ कर सकता है, ये सब कुछ कर सकता है और ये कर रहा है। इसके अलावा हम लोग एक सीधे साधे इज़्ज़तदार घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, सब कुछ सहते रहे हैं क्योंकि जानते थे कि आरिफ का हम कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। वो हर जगह अप्रोच रखता है, हर इंसान को गवाह के तौर पर लाएगा और हमें भी हर काम में फंसाएगा। चूँकि इस मौका पर भी उसने कर दिखाया है। मैं तकरीबन सितंबर में IGP साहब के पास तमाम सबूत के साथ गई थी, अपना पूरा रुदा सुनाया, लेकिन तहार किसी किस्म की कोई हमारी किसी ने हेल्प नहीं की। ठीक है, तो उस शख्स का DPO आरिफ का इसी तरह मेरे घर आना जाना रहा है।
ہمیں دھمکیاں ملتی رہی ہیں، فون پہ بھی کانٹیکٹ اسی طرح کرتا رہا ہے، شادی پر زور دیتا رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ اگر تم اس طرح سے میرے ساتھ تعلق نہیں بناؤ گی، شادی کانٹیکٹ نہیں کرو گی ہم سے، کسی طرح کا کوئی وہ نہیں ہوگا تو وہ پھر ہمارے گھر کے باہر آ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور بہت زیادہ تنگ کرتا ہے، بہت ٹارچر کرتا ہے. اس شخص نے مختلف لوگوں کے ذریعے میرے شوق کو اس قدر دباؤ ڈالا کہ طلاق دینے پہ بھی ایگری ہو گیا. میں اسی وجہ سے اس کی بیوی کے پاس گئی تھی. یہ جمعے کو میرے گھر آیا تھا، جمعے کو 1 دسمبر، اور وہاں پر بھی میری اس کے ساتھ کافی لڑائی جھگڑے ہوئے ہیں. مجھے خدا کا واسطہ چھوڑ دو، مجھے اپنی زندگی جینے دو. یہ شخص نہیں سنی. میں پیر والے دن اس کے گھر گئی تھی، اس کی بیوی کے پاس. اس کا نام محمد شازیہ عارف ہے، عارف خان کی ہے، چمکنی میں رہائش پذیر ہے. میں ان کے پاس گئی ہوں. ان کو میں نے کہا کہ ایک عورت دوسری عورت کو سمجھ سکتی ہے، ٹھیک ہے، خدایا میری جان چھڑوا دیں کہ ہم لوگ سکون سے رہ سکیں، ٹھیک ہے. آپ لوگ بھی بہن بیٹیوں والے ہیں، ہمیں جینے دیں بھائی. کیوں آپ لوگ اس طرح اگر مجبور کر رہے ہیں کہ ہم لوگ خودکشی پہ اتر آئے؟ یہ چونکہ اس ٹائم گھر پہ موجود تھا، یہ آیا ہے، اس نے مین دروازہ بند کیا ہے اور اس نے مارا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں میری آنکھ، یہ دیکھیں، ہاتھ سارے سے میرے زخمی کیے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، پاؤں وغیرہ زخمی کیے ہیں. کیوں؟ یہ مرد ہے، یہ مار سکتا ہے. یہ کہتے ہیں میں پٹھان ہوں، ہماری عورتیں اس طرح نہیں کر سکتی. تو آپ پٹھان ہیں تو آپ دوسروں کے گھروں میں گھس کے لوگوں کو لا کے طلاق کی باتیں کروا سکتے ہیں. یہ زیادتی ہے، سراسر زیادتی ہے، یہ ظلم ہے. میں IGP آفس گئی تھی، وہاں پر میں نے ان کو کہا ہے نوٹس لینے کے لیے. وہاں پہ ویسی حالت میں گئی، میرا خون بہہ رہا تھا اور میں وہاں پہ پہنچی ہوں، ٹھیک ہے، IGP آفس. وہاں پہ کسی نے میری کوئی ہیلپ نہیں کی. وہاں پہ علینا ناز ہے، انہوں نے مجھے کہا کہ آپ جو تھانہ ہے چمکنی، وہاں پر جا کے FIR کٹوائیں. اور اسی حالت میں جو مجھے چکر بھی آ رہے تھے، تکلیف میں بھی تھی، ایک اتنا تگڑا آدمی جس نے مجھے مارا ہو پیٹا، ان کو وہاں پہ ایکشن لینا چاہیے تھا. بہرحال میں وہاں پہ گئی ہوں تھانے میں. ان کو میں نے کہا ہے کہ یہ سارا انہوں نے میرے ساتھ ظلم کیا ہے، تکلیف دی ہے، اس پہ FIR کاٹے. لیکن وہ پولیس والے کہہ رہے تھے جو ہمارا سینئر آفیسر ہے، ہم تو ایسا کچھ بھی نہیں کر سکتے. وہ مجھے صرف گھماتے رہے 2-3 گھنٹے انہوں نے لگاتار. کبھی کہتے ہیں کہ کبھی کہتے ہیں اس کے پاس جاؤ، کبھی کہتے ہیں اس کے پاس جاؤ. انہوں نے کوئی میری بات پہ کوئی کنسیڈر نہیں کیا، کوئی انہوں نے FIR نہیں کاٹی. علاقے ایک عورت کو مارنا ایک بہت جرم ہے، وہ بھی ایسی عورت کو جو آپ کی بیوی نہیں ہے، بہن نہیں ہے، بیٹی نہیں ہے، اتنا بروڈلی مارنا. پھر میں وہاں پہ جو تلال تھے SP، میں ان کو بتاتی رہی. وہ کہہ رہے تھے کہ ہم جائیں گے، ہم فوٹیج لیں گے وہاں پر ان کے جو سٹی ہوم میں جو رہتا ہے چمکنی میں، وہاں پر کیمرے کی تصویر دیکھیں گے، شواہد اکٹھا کریں گے، اس کے بعد کچھ کریں گے. ہم صرف اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. ابھی آپ جائیں ہاسپٹل جائیں، وہاں پہ اپنا آپ وہ کروائیں، میڈیکل کروائیں. میں وہاں پر بھی گئی ہوں، لیکن وہ پولیس والی لگاتار مجھے گمراہ کر رہی تھی کہ ان کا تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا، آپ کا میڈیکل کروانے سے کیا ہوگا، آپ کو تو صرف خراشیاں آئی ہیں. میں کہہ رہی تھی میرا خون نکل رہا ہے. وہ ہاسپٹل میں بھی کچھ پولیس والے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھی مل کے کچھ باتیں کر رہی تھی، جس سے مجھے لگ رہا تھا کہ یہ مجھے فریم کر رہے ہیں. کیونکہ میں اکیلی بھی تھی، عورت ذات ہوں، تکلیف میں تھی. میں وہاں سے پھر میڈیکل کچھ ہوا اور کچھ میں وہاں سے گھبرا کے نکل کے واپس آ گئی. پھر میں ان کے پاس IG آفس آئی ہوں کہ خدایا ہم لوگ FIR بھی نہیں کاٹ رہے، اس بندے کا کچھ کر نہیں رہے ہیں. اور SHO وہاں پر موجود نہیں تھا. SHO کہاں گیا ہوا تھا؟ یہ محمد عارف جو DPO ہے، سٹی ہوم کا رہائش پذیر ہے، اس کے گھر گیا تھا اپلیکیشن لینے کے لیے. کراس اپلیکیشن دی ہے، اس نے لکھا ہے کہ یہ میرے گھر میں آئی ہے اور اس نے مارا پیٹا ہے. کچھ مسئلے اس طرح ہوئے تھے، ڈومیسٹک مسئلہ تھا. میں ان کے پاس گئی تھی، بہت شروع کی بات ہے جب، تو انہوں نے میرے ہسبینڈ کو بلا کے سمجھایا اور وہاں سے ان کے ساتھ ان کی دوستی کا سلسلہ شروع ہوا. پھر اس طرح یہ ان کا ہمارے گھر آنا جانا، ان کی بیٹیاں ہیں وہ ان کا آنا جانا شروع ہوا. ان کی جب یہ مجھے مارا تھا، ان کی جو مسز ہے شازیہ عارف، وہ کھڑی دیکھ رہی تھی اور اس نے نہ تو بچایا نہ کچھ کیا. لیکن ان کی ایک بیٹی ایک اور ہے، اس کا نام ہما ہے، 24-25 سال کی جوان لڑکی ہے. وہ نکل کے آئی اور اس نے اٹھ کے گالیاں نکالنا شروع کر دی اور بہت ہی گندی گالیاں وہ دے رہی تھی. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے 7 پوائنٹ نیٹ ورک.